द कुर्बाने सार्वी कम कम दि पकम कम सारो बांदे कुर्बानी की मुख्तसर आरस कम नगवा गए मेखा संडा उख उखा चेले औ चेले गड़ औ गड़ पदे सारो बांदे कुर्बानी की द देना अलावा प नूर सारो बांदे कुर्बानी न की लक उसेश्व जंगली जनावर द हर सुमर कसोरब औ कीमती भी खुप हगे बांदे कुर्बानी न की नो जंगली जनावर बांदे कुर्बानी न की पदे सारो बांदे कुर्बानी की उस ददे सारो उम्र न सुमर सुमर पकार दि न दगवा गई औ मेख औ संडा उमर द च कम अज कम द्व काल भी न कुर्बानी भी की चिर द्वो काल न कम भी न्यापि कुर्बानी न की द उख औ उख उमर च कम अज कम पिंज काल भी न कुर्बानी भी की चिद पिंजो काल न कम भी न्यापि कुर्बानी न की दशान द चीली औ द छेले द गड औ गड़ उमर च कम अज कम यौ काल पूरवी न कुर्बानी पिकीगी कद यौ काल न कम वी न कुर्बानी पी निकीगी अलबत द गड़े द बचे पबारक द हुकम दे छ द गड़े बचे क नरवी औ क खजवी छ दुम रसोरब वी छ द काल द बचो पशांत खारी द काल प बचो की चिप्रे खाओ दिलेशी नो द द औ द काल प बचो की सफर कन्नवी इन दुमर सोरब द काल द बची उम्र खारी नो पहाग बांधे होम कुर्बानी की क द काल न खम वी न होम पे कुर्बानी की द गड़े ब बची बांधे हो पशर्त द दे बानी रशपग उम्याश तो न बिल्कुल खम नवी द गड़े बचे क द काल न खम होम वी चे द काल द बचो उम्र सोरब वी न ब्या पी कुर्बानी की गी खो पशर्त द दे बान चे दशपगु म्याश तो न बिल्कुल कम नवी औ द हुकम सिर्फ द गड़े प बची के दे द चेले द बची पबार के दा हुकम निश्त दे द चेले बचे के द काल न यवा रज हम कम वी न कुर्बानी पी न की दगशान कम सारवे चे पखप बांधे गुड़वी पदरे उखपो बांधिजी और सलोरम अखप बिल्कुल नशी लगवले या सलोरम अखप लगवले शिख सहारा पे नशी अगस्ते यानी जोर पे नशी रवड़े न दहाग कुर्बानी सही न दा अलबतक सलोरम अखपे लगवला आओ जोरे पे होम रवड़ो सिर्फ पतलो के लग गुड़वाले मालूम ये दो नब्या खैर दे कुर्बानी सही दा आओ दद कुर्बानी की गी फतावा आलमगिरी लिखली चिदकम सारवी बिल्कुल गाखुन नवी नो दहाग कुर्बानी सही न द लेकिन कगाखुन वो अवसुर जीदली वो उस पातीव नु चिकम पातीव दग डेरु चिकम गुरजीदली गाखुन हग खमु नब्या कुर्बानी सही द او که غرزی دلی غاخونه ډیرو او پاتې غاخونه کم نو بیا قربانی صحیح نه ده در مختار دالی کلی او چې د کم ساروی پیدایشی بالکل وګونه نه وی نو ده هغه قربانی صحیح نه ده البته که وګونه وو او وګونه واړه واړه خو صحیح سالم صعیب پا غوگونو کی نو نو بیا قربانی صحیح دا صرف وارو وارو خو چی غوگونو او نو قربانی چی کم دی صحیح دا قربانی پی چی کم دی کی او چی دا کم ساروی پیدایشی کرونا بالکل نو خو عمر حق حد تر سیدلو چی کم عمر دا قربانی دا ساروی دا پارا لازیمیو نو په هغه باندې قرباني کیږي کخکرونه نوې نو هم په قرباني کیږي او کخکرونه را خاتلې وي
پدیخ کرونو کی یو یا دوانا لگون دے مات شوی وی یا چکم دے کٹ کڑے شوی وی نو بیائی ہم قربانی صحیح دا البتک پدیخ کرونو کی یو خکر یا دوانا خکرون دا سی مات شوی وی چی بلکل پا ویخ کی مات شوی وی او دنن مغز پا کی خکارے دو نو بیا چکم دے قربانی دا صحیح ندا نو عزتمند دا قربانے ساروی پا بارا کی پیغمبر علیہ السلام فرمائی چی دا قربانے ساروی خو گورے چی پا حقی کی سعیب نوی سورب ساروی چکم دے دا گورے پا سورب ساروی خط تازہ ساروی بانے چکم دے قربانی اوکے پا حقی کی ثواب زیاد دے او دا خسی ساروی قربانی ویدانا چی افضل قربانی دا خسی ساروی دا پیغمبر علیہ السلام ہم پخپل بانے دا خسی ساروی چکم دے قربانی دا کردے دا نو بہتر قربانی دا غدا چی خسورب او تازہ ساروی وی دا عیبون نپاک وی عمر ہم پورا وی وصورب والی کی ہم برابر وی نو دا سی ساری قربانی چکم دے دا زیادہ بہتر دا خونیت چکم دے پاک دا غوخو کول ندی پکار نیت چی کم دے خالص تا اللہ تعالیٰ دا رضا کول پکار دی چی اللہ تعالیٰ پا دی وین تو یولو بان زمان راضی شی او احادیث مبارکہو کی راضی چی دا قربانے دا ساروی دا وین ساس کے زمک تلا رسیدلی نوی چی مقام دا قبولیت تا رسیدلی وی اللہ پاک پی چی کم دے دے بندتا مغفرت چی کم دے داور نصیب کئی او دغا قربانی چکم دے دے انسان نقبلی گی دغا شان پا احادیث و مبارکہو کرا غلی دی چی دہر ساروی پا بدن باندے سمر وخت دی دہر وخت پا سر باندے دتا چکم دے اجر و ثواب و نیکی ملاوی